बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, आज हम आपको साबिक़ वज़ीर आज़म PTI के चेयरमैन इमरान खान की ताज़ा गुफ्तगू सुनाते हैं और उस ताज़ा गुफ्तगू के हवाले से हम अपना तज़किया पेश करते हैं। आज उन्होंने कहा है कि फौज के साथ हमें लड़ाने की कोशिश की जा रही है। दूसरा, उन्होंने ये बात इंकशाफ किया है कि उनके पार्टी को तोड़ने की साजिश की जा रही है। और तीसरी बात उन्होंने कही है कि वो नवाज शरीफ को भी लाएंगे और मुझे भी वो फारग कर देंगे और कहेंगे कि हम दोनों को इलेक्शन से आउट कर दिया है और फिर हमारा साइज कट ऑफ करके, कट टू साइज करके फिर एक नई हुकूमत बनाएगी। नाज़रीन किराम, कब्ल किसके हम आगे बढ़ें, मेरी आपसे इस्तदा है कि अगर आपने YouTube चैनल, मेरा YouTube चैनल नवाज रज़ा के साथ अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले इसकी आपको इत्तला मिले। नाज़रीन किराम, इमरान खान साहब एक सांस में तो वो कहते हैं मैं लड़ूंगा, मैं फैसला कर लिया है कि मैं लड़ूंगा। भाई किससे लड़ोगे खान साहब, किससे लड़ेंगे? सियासी जमातों से तो अब लड़ ही रहे हैं। अब एक और मुआवजा है जिसके बारे में आप दबी जुबान में कहते हैं कि आप एस्टेब्लिशमेंट से लड़ेंगे। फिर आज आपने ये भी कहा कि ऐसी बैनुल-अक़वामी एक साजिश है जिसके तहत हमें फौज से लड़ाने की एक साजिश की जा रही है। तो भाई आप कह दें कि हम नहीं लड़ना चाहते फौज के साथ, हम फौज के साथ हैं, फिर फौज पर तनकीद भी छोड़ दें और आप आराम से बैठें और अपना सियासी काम तेज़ करें। एक सांस में तो आप कहते हैं हम फौज के ख़िलाफ़ हैं, नहीं हैं, फौज के साथ लड़ाना चाहते हैं, दूसरी तरफ आप अपने आपके आदमी फौज के ख़िलाफ़ बातें करते हैं। ये दोहरा काम तो नहीं चल सकता। आप क्लियर हो जाएं, बहुत से मसले हल हो जाएंगे। एक और बात कही गई है कि पार्टी को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। इस्लामी यूनिवर्सिटी से निकाले जाने की भी उनकी कहानी, वो उनका खुसूसी माउन बनना कोई जुर्म नहीं था। इस तरह के कई लोग सियासी जमातों के सरबराह या वज़राए आज़म अपने मावनी रखते हैं जो उनकी मदद करते हैं, लेकिन चंद दिनों में ही इनके गुल खिलने शुरू हो गए तो महसूस होना शुरू हो गया कि ये साहब ख़ास मकासद के लिए लाए गए हैं। इमरान खान साहब के साथ एक गालम गलोच करने वाला जो ब्रिगेड है उसके ये सरकर्दा रहनुमा थे। जिस शख्स की गुफ्तगू से दूसरों को अज़ियत मिले, लोगों की तज़ीक़ हो, लोगों का मजाक उड़ाया जाए हो और फिर ज़ू मैंने जुमले कहकर वो अपनी गुफ्तगू कर रहे हों, वो इमरान खान साहब के बड़े पसंदीदा खुसूसी मावन थे। जब इक़्तिदार से महरूम हुए तो उन्होंने अपना चीफ ऑफ स्टाफ बना लिया। अजीब व गरीब बात है, मैंने पहली बार सुना है किसी सियासी जमात में अभी सरबराह जो है अपने साथ कोई चीफ ऑफ स्टाफ रखता है। मुझे अफसोस इस बात का है कि एक ऐसे शख्स पे बगावत का इल्ज़ाम लगा जो अपने आप को पढ़ा लिखा कहता है और जो पढ़ा लिखा है भी, लेकिन सियासत से उसका दूर दूर का कोई वास्ता नहीं था। लेकिन सियासत की वादी में आया तो अपनी गलीज़ ज़बान और बदज़बानी की वजह से बड़ी शोहरत पाई। लोग उनके बारे में तरह तरह की बातें करते हैं, वो भी किसी को माफ़ नहीं करते। सुबह शाम लोगों की पद उड़ाना वो अपना एक मशगला समझते हैं।
اور یہی ان کی شہرت تھی. اور مجھے بھی معلوم ہے کہ عمران خان صاحب کو یہی اسی طرح کے لوگ پسند ہیں, اسی طرح کے لوگوں کے ساتھ وہ دوستی رکھتے بھی ہیں اور شاباش بھی دیتے ہیں. ابھی میں رانا ثناء اللہ کی یہ بات سن رہا تھا کہ جنہوں نے کہا کہ آپس شاہ زیب خانزادہ نے کہا کہ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ آپ نے یہ کہ کس طرح ہوا. انہوں نے کہا میں ساری تفتیش تو آپ کو بتا نہیں سکتا, لیکن جس ٹیلی فون سے بات ہوئی باقاعدہ پورا ٹائم دیا گیا. کہہ رہے ہیں مجھے ٹیکنیکل لاک آؤٹ کرنا چاہتے ہیں. آدمی ہوتا کس طرح ٹیکنیکل ہے, اسی طرح ہی ہو رہا ہے لاک آؤٹ ہوتا نا, جس طرح نواز شریف ٹیکنیکل لاک آؤٹ ہوا ہے. نواز شریف نے کیا جرم کیا تھا آپ کے بارے میں؟ میں نے تو صرف اپنے بیٹے کی تنخواہ وصولی نہیں کی, یہ لکھا تھا نا. آپ کے بارے میں تو یہ ہے کہ گوشوارے آپ کے غلط ہیں. میں حیران ہوں کہ جس آدمی نے 4.25 سال ملک میں وزارت عظمیٰ پہ فائز رہا اور اس کے گوشوارے بھی غلط ہیں, اس کے اکاؤنٹس بھی غلط ہیں, اس کی ہر چیز غلط ہے. چلیں بھگتے ہیں اب آپ کا بھی امتحان ہونے والا ہے. عمران خان صاحب ماضی میں لوگوں کا امتحان ہوا ہے, 3 بار جیل میں گئے ہیں. نواز شریف, آصف زرداری رہے ہیں, بے نظیر بھٹو رہی ہیں, اور لوگ رہے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو تختہ دار پر چڑھ کے, بے نظیر بھٹو لیاقت باغ میں شہید کر دی گئی. نواز شریف نے جلا وطنی کی زندگی بسر کی ہے اور اب بھی اس وقت جلا وطن ہے. ایک تو بات بالکل واضح ہے کہ آپ کے لیے اب میدان جو ہے ذرا مشکل دن آ رہے ہیں. ان مشکل دنوں میں اگر آپ میں استقامت ہوئی, ڈٹے رہے, سارا دباؤ برداشت کر لیا تو آپ لیڈر بن جائیں گے. لیکن اگر آپ نہ جیل کاٹ سکے, نہ تکلیفیں برداشت کر سکیں, یہ ناز و نعم جو آپ نے بنی گالا کے مال میں آپ گزار رہے ہیں زندگی, یہ جو آپ عیاشیاں کر رہے ہیں, یہ اگر ختم ہو جائیں گی جب جیل میں جائیں گے. ہاں جیل سے نکل کے آئیں گے تو پھر آپ کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکے. لیکن جیل برداشت کرنی بھی ایک کوئی حوصلے والا آدمی ہوتا ہے. آپ نے تو الیکشن کمیشن کا آپ کو نوٹس دے دیا ہے, چارج شیٹ دے دی ہے, آپ نے عدالت میں اس کو فیصلے کو چیلنج کر دیا ہے. آپ کے ارکان جو ہیں وہ آپ کے کارکن جو پکڑے جا رہے ہیں, جو فوج کے خلاف ٹرینڈ چلاتے تھے, سوشل میڈیا پہ وائرل کرتے تھے فوج کے خلاف پوسٹیں, جب وہ پکڑے جاتے ہیں تو اعتراف کرتے ہیں ہم کارکن ہیں, 10 سال کا وہ کارکن ہے, وہ کتنے سال کے اور معافی مانگتے ہیں. یہ کوئی ایسے لوگ تو نہیں ہیں کہ جو دوسری جماعتوں کے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں ہم نے یہ کرتے ہوئے. آپ نے اپنے کارکنوں کو یہ تربیت نہیں دی کہ ڈسپلن میں رہیں اور حدود کراس نہ کریں. آپ نے تو ایک ہی پالیسی اختیار کی ہے, بہ جاؤ. یہ جو آپ کے لوگوں کو لفافہ, پٹواری اور پتہ نہیں کیا کچھ کہتے ہیں, کیا یہ جو پوسٹیں فروخت نہیں ہو رہی کہ جو لوگ ایک پوسٹ کے پیسے وصول نہیں کر رہے, کہ جو دوسری جماعتوں کے خلاف صبح شام پوسٹیں لگاتے ہیں. میں ان کئی صحافیوں کو جانتا ہوں جو تراپڑ ہیں, جن کے پاس کوئی ایک پیسہ نہیں ہے, وہ اپنی روزی رازی انہوں نے کمائی کے لیے یہ پیشہ اختیار کر لیا ہے کہ آپ کی حمایت میں پوسٹیں لگاتے ہیں اور دوسروں کے خلاف گندی زبان استعمال کرتے ہیں. تو یہ جو آپ اس طرح کے لوگ ہیں, حوصلہ شکنی کریں, ختم کریں. سیاست میں نفاست آنے دیں, شرافت آنے دیں, اچھے طریقے سے ایک دوسرے کو برداشت کریں. نہیں کریں گے تو بھگتیں گے تو ہی آپ پھر. تو جناب عمران خان صاحب, آپ سے 93 سے میری تعلق ہے. جب پہلی بار میں نے آپ کو میٹ تھا پریس پروگرام میں, لیاقت باغ میں پریس کلب ہوا کرتا تھا. کاش کہ آپ صادق و امین ہوتے, کاش کہ آپ برداشت والے لیڈر ہوتے, کاش کہ آپ جس طرح لوگوں میں آپ کے دل میں محبت ہے وہ صحیح محبت کو اجاگر کر کے آپ چلتے ہیں, آپ ان کے لیے اچھے لیڈر بنتے ہیں. مجھے خوشی ہوتی ہے. لیکن جب میں دیکھتا ہوں کہ عمران خان صاحب اور باقی لیڈروں میں پھر کوئی فرق نہیں رہا, تو پھر آپ
कम से कम ये तो दावे ना करें ना कि मैं उन सब से जुदा हूँ, मेरा करैक्टर उनसे सबसे बेहतर है। आप भी उसी तरह के लोग हैं जिस तरह के बाकी लोग हैं। काश कि आप एक अच्छे लीडर होते, काश कि आप जो कहते वो करते भी दिखाई देते। चलिए इमरान खान साहब, अल्लाह खैर करेगी। आपके खिलाफ कोई अगर साजिश हुई है या नहीं हुई है, फौज से लड़ने की राह तो आपने अपने कारकुनों को दिखाई। बंद करें इस सिलसिले को। आपकी पार्टी कोई नहीं तोड़ेगा, आपके लोग खुद तोड़ेंगे, क्योंकि जब पार्टी के अंदर फ्रस्ट्रेशन पैदा होगी तो यही होगी। बांत की बोली बोलने वाले जब आपने इकट्ठे किए हैं तो बिल आखिर ये शिराजा बिखर जाता है। आए, आपने कहा कि नवाज शरीफ को लाने की कोशिश हो रही है, बड़ा खदशा है मेरे दोस्त। नवाज शरीफ को आने दे, बड़ा मज़ा आएगा। आप भी होंगे और नवाज शरीफ भी होगा, फिर देखें पता लगेगा कौन बड़ा लीडर है। शुक्रिया।